जी जनाब अली मकाम तुम बखूबी तक सकने हो। मैं तुसें बाना होना सा कि धुंध जी है ना इस अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करना सारे वालो सो मैं शकील चौधरी तुसी मेरा फैमिली यूट्यूब चैनल तक गिरो शकील व्लॉग नाल ही फेसबुक पेज है इस्लाम गा टीवी जनाब अली मकाम जिन्ना मेरे चैनल शकील व्लॉग नो सब्सक्राइब नहीं किते ज़रूर सब्सक्राइब करो, शेयर करो, कमेंट करो, लाइक करो। नाल ही फेसबुक पेज है इस्लाम गा टीवी ते जनाब अली मकाम उसी फॉलो करो ताकि तुसां तक नवी तो नवी जड़े वीडियो पहुंचनी है। ते मज़ीद जनाब अली पिछे बैकग्राउंड तुसां बखूबी तको कि धुंधां जड़ियां ना ये जान छुटनी को नहीं पी। धुंधां जड़ियां ना उसने नाल ही सर्दी इतनी है कोई शामार नहीं। तुसां बखूबी तको कि जनाब अली मकाम आओ ताड़ा में सियाना से कोई मस्जिद दिसनी है। आज मस्जिद भी वगैरह को नहीं दिसनी भी। मज़ीद इधर जनाब अली मकाम तको छटे ने छटे जड़े ना मूँह ब्रशने ए तुसें दसने जिंदा मसाल के राती जड़ा ना जी धुंध शुंध पई है ना बाल्टी तो पूरी इत्थै डुल्ली है। देखो सोलर प्लेटां पर जड़ा ना रूढ़ी दा अशनी है तुसां तको ते मज़ीद जनाब अली मकाम हूँ में जासा धम्मन वगैरह कपड़े वास्ते ज़ाहिर है ज़मीनदारा वो तय करना ही पैना भावें चाहे बारिशां होन भावें तूफान जो मर्जी होए ज़मीनदारा वो तो जनाब अली मकाम करना ही बनता है। मज़ीद है तको जुलेन चौधरी नायब साहब और दिहाड़ी पर ते माशाअल्लाह क्या करिए मजदूरी तो करनी ही पैनी है। क्या करिए ये पेट जड़ा ना ये ज़ालम है इस ना कुछ करना ही पैना। अगर ना कमासो तो कोई देना वेला कोई भी नहीं। तो मज़ीद जनाब अली मकाम हुण नाल जेड़ी भी शेयरिंग हुई इंशाअल्लाह ताला तुसानी नज़र करने रेसा। तो मज़ीद ये है कि तुसां ज़रूर सपोर्ट करसो, लाइक करसो, शेयर करसो, कमेंट करसो माड़े जे बंदे ही। तो फिर मैं हमेशा आखना होना वीडियो ने एंड पर या व्लॉग जिला स्टार्ट करना उसमें फिर ये नालो ना एक शेर बड़ा ही सबका मौजू है। असहाबा इकराम निशान कि शायद आरज़ू करना कदे वो दौर मुड़ वापस आ जाए। केड़ा जेड़ा दौर उमर फारूक में गुजरे है वो दौर कैसा सी कि शेर और बकरी ही काट से पानी पीने से उमर फारूक ने दौर विच आज भी जितना फौज ना है निजाम है ये उससे नहीं नकल हो रही है और उससे से चल रहा है। उमर फारूक ना दौर उस और थी कि जितने भी बादशाह सन उमर फारूक ने ना तो डरने सन। सरकार अपना हिल सी भेजने से या इस्लाम कबूल कर या जजिया दे या जंग लड़। कैसरो कसरा बादशाह जड़ा थी दसने उसकी रात पूरी नींदर नहीं थी इसलिए कि मेरे घर को हिलती ना आ जाए। कीता कसरा ने बादशाह अपना एक गुलाम भेजा कि जाओ उस बादशाह निशाना शौकत तकिया जिसने खौफ या डर तुम्हें गिराती नींद नहीं असली कि वो बादशाह कैसा है, उसने दरबंची कैसे, उसने फौज कैसी है, उसने तख्त कैसा है, उसने रंगो महल कैसे। वो कसरा ने बादशाह ना दिल सी आया मदीने में चले आया
پوچھا کہ تسا نا بادشاہ جڑا ہے وہ کتنے رہنا، اس نے محل کہڑے؟ اس بندے کو پوچھا اس آخیا جی سارا بادشاہ نہیں ہونا، سارا اتنے وقت حاکم جڑا ہے وہ امیر نام پکاریا جانا، امیر المومنین عمر فاروق پوچھا انہوں نے محل کہڑے؟ انہوں نے آخیا جی انہوں نے محل کوئی نہیں، وہ ایک عام مکان چوپڑی چ رہے ہیں۔ وہ کتنے مل سن؟ سرکار نے فرمایا اے گلی اگے چلا گاؤ، اگا ایک مسجد تعمیر ہونی تھی، جہاں جانا اتنا اٹھا گارے پہ دینا، وہ امیر المومنین عمر فاروق کی۔ اس لیے گیا اور ریسٹ کا ٹائم سی، سرکار مسجد نے سہ نہیں سکتے، لتاں گارے نال بھری، فرش خاک ہے، درا سلیٹ رکھا آرام کرنے پہ، جلے وہ جنو گیا خلطہ گچھی، سرکار نے تکیا، اتنی آخری جلالت کہ جنو پیروں دوسرا رکھا کب ہے۔ سرکار اٹھے اپنی چادر بچھائی، آخیا اتنے بو ہے، سرکار تو سب بن بیٹھے ہو، آخیا میں بن بیٹھا، تو مہمان ہے، تو چادر ہے پر بو۔ حیران ہو گیا کہ جس نے خوف تو کسرا نے بادشاہ کی نیند نہیں اسنی، مدینے نے لوگوں اس کی عام ایک مزدور بنایا آئے تھے، تو رات رات پوری گشت کرنے سے کہ مدینے تو کتا بھی اگر بھکھا رہا برو دے بحشر اللہ میرے کو پوچھی کہ تیرے دورے خلافت کتا کیا بھکھا رہا، اس یا مسلمان بادشاہیاں یا مسلمان وقت حاکم دسنے رات نے وقت سرکار چکر لانے سے سرا ایک نوجوان لڑکی وقت نے لحاظ زیور پہنے آ کلی اٹھتے سواری کرنی پی تے اپنا سفر طے کر رہی، سرکار کو وہ اونٹنی گزری تو سرکار نے پوچھا کون ہے؟ لڑکی خوف زدہ ہو گئی، حیران سے پریشان ہو گئی، جو ہی آواز آئی کہ کون ہے، لڑکی نے ابو جواب دیتا کیا عمر مر گیا؟ سرکار نے پوچھا یہ گل تو کیوں آخی کہ کیا عمر مر گیا؟ میں اس واسطے پوچھا کہ دور ہے عمر فاروق نہ کسا جانے کی ضرورت تھی جی کوئی جوان لڑکی کو پوچھا کون ہے، یا مر گیا یا تسی ہو۔ ایسا انصاف نہیں آتا، تو انہیں ساری چیزوں کی مد نظر رکھی تھے۔ سارے شاعر انہوں نے شعر سی اے آسمان نیلے پیچھے جا کے تے آرزو کرنے، اے آسمان نیلے پیچھے جا کے تے کیڑی گل کر او تینوں واسطہ پہلی سویریا کے آنکھ میں وقت جس میں یہ ریحلان دا دنیا میں پھیر لیے آئی،
पर रहम करके आया दिले उम्र दे दौर नू फेर दे आई जी जनाब यारी मकाम ये तुसीं व्लॉग दस्या वै ते मज़ीद नवें तो नवां इंशाअल्लाह तुसीं व्लॉग अच्छे तो अच्छे व्लॉग तुसीं मिलने रहे इंशाअल्लाह ते ठीक है फिर अल्लाह सुने वाला।